अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज मैं आप लोगों को नमाज फ़जर अदा करने के 6 बड़े फ़ायदे बताने जा रहा हूँ, जिन्हें जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि इतनी ज़्यादा फजीलत, इतने ज़्यादा बेनिफिट्स, इतने बड़े बड़े फ़वाइद हैं नमाज फ़जर अदा करने के। अगर आप फ़जर में नहीं उठते, सोए रहते हैं सुस्ती की वजह से, बिला उज़र आपकी अक्सर फ़जर की नमाज कज़ा हो जाती है, तो मुझे उम्मीद है आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपके अंदर एक जज्बा पैदा होगा, नमाज फ़जर अदा करने का शौक़ पैदा होगा और कभी भी सुस्ती की वजह से बिला उज़र आपकी नमाज फ़जर कज़ा नहीं होगी। बाकी जितने भी नमाज़ें हैं यानी ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा, उनसे पहले इंसान उठा हुआ होता है, सोया हुआ नहीं होता। लेकिन फ़जर से कबल इंसान सोया हुआ होता है, तो काफ़ी सारे लोग सुस्ती कर जाते हैं, नहीं उठते और सुस्ती की वजह से बिला उज़र वो फ़जर की नमाज कज़ा कर देते हैं, जबकि ये एक बहुत बड़ी गलती है। ऐसा नहीं करना चाहिए, नमाज का कज़ा करना ये भी गुनाह है। आज मैं आप लोगों को चंद अहादीस बयान करने जा रहा हूँ, जिनसे आपको अंदाज़ा होगा कि नमाज फ़जर अदा करने की कितनी ज़्यादा फ़जीलत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स को कितने ज़्यादा इनामात से नवाजता है जो फ़जर की नमाज अदा करता है। वैसे तो कुतुब अहादीस में इसकी फ़जीलत के हवाले से कई अहादीस मौजूद हैं, लेकिन यहाँ पर मैं चंद अहादीस बयान करने जा रहा हूँ। आइए जानते हैं नमाज फ़जर अदा करने के क्या फ़वाइद हैं, क्या फ़जीलत है। नंबर 1 पर हदीस मुबारक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपनी उम्मत के लिए सुबह के वक्त बरकत अता करने की दुआ फरमाई। ऐ अल्लाह, मेरी उम्मत के सुबह के वक्त में बरकत डाल दे। यानी इस हदीस पाक से मालूम हो रहा है कि जो बंदा फ़जर की नमाज अदा करके कोई काम करता है तो अल्लाह की तरफ से उस काम में बरकत डाल दी जाती है। उसके काम कारोबार में, रिज़्क़ में अल्लाह रब्बुल आलमीन बरकत डाल देता है जो फ़जर की नमाज अदा करने के बाद कोई काम शुरू करता है। और इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी कहीं लश्कर भेजने का इरादा फरमाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह सवेरे मुँह अंधेरे उस लश्कर को रवाना फरमाते। तो ये जो सुबह का वक्त है, इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बरकत रखी है। तो जो बंदा फ़जर की नमाज अदा करता है तो उसे इस बरकत वाले वक्त से कुछ हिस्सा मिल जाता है और पूरा दिन उसके हर काम में अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से बरकत डाल दी जाती है। नंबर 2, नमाज फ़जर अदा करने का दूसरा बड़ा फ़ायदा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस आदमी ने इशा की नमाज बजमाअत पढ़ ली तो वो बंदा ऐसे है जैसे उसने आधी रात नमाज पढ़ी। और फरमाया कि जिस आदमी ने फ़जर की नमाज भी बजमाअत पढ़ ली तो वो बंदा ऐसे है जैसे उसने सारी रात नमाज पढ़ी। यानी जो बंदा इशा की नमाज पढ़कर सोया और फ़जर की नमाज उसने उठकर पढ़ ली तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे सारी रात क़याम करने का, सारी रात इबादत करने का सवाब अता फ़रमाएगा। कितनी ज़्यादा फ़जीलत है। नंबर 3, नमाज फ़जर अदा करने का तीसरा बड़ा फ़ायदा ये है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे पास दिन और रात के फ़रिश्ते आते हैं और ये फ़रिश्ते फ़जर और असर की नमाज में जमा होते हैं। जब ये फ़रिश्ते ऊपर जाते हैं, अल्लाह की बारगाह में पहुँचते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन सब जानता है, लेकिन अल्लाह फ़रिश्तों से पूछता है कि ऐ फ़रिश्तों, ये बताओ तुमने मेरे बंदे को किस हाल में छोड़ा। फ़रिश्ते अर्ज़ करते हैं, या रब्बुल आलमीन, हमने तेरे बंदे को इस हाल में छोड़ा कि वो तेरी इबादत कर रहा था। सुबहान अल्लाह, कितना खुशकिस्मत वो शख्स है जिसका ज़िक्र अल्लाह की बारगाह में इस हाल में हो रहा है कि फ़रिश्ते बता रहे हैं कि अल्लाह तेरे फ़लाँ बंदे को हम इबादत की हालत में छोड़ कर आए। जब गए थे तो उस वक़्त भी इबादत कर रहा था, जब आए हैं लौट कर तो उस वक़्त भी तेरी बारगाह में क़याम कर रहा था, रुकू कर रहा था, सजदा रेज़ियाँ कर रहा था, तेरी बारगाह में झुका हुआ था, तेरी इबादत कर रहा था। तो फ़जर और असर की नमाज ये पाबंदी के साथ अदा करनी चाहिए। नंबर 4, नमाज फ़जर अदा करने का चौथा बड़ा फ़ायदा ये है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़जर की 2 सुन्नत रकातें दुनिया और दुनिया में जो कुछ भी है इस तमाम से बेहतर है।
یعنی دنیا اور دنیا کے اندر جو کچھ بھی ہے ان تمام سے بہتر فجر سے قبل جو 2 رکعت سنت ہیں یہ بہتر ہیں۔ اور اسی طرح ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا اور جو کچھ دنیا کے اندر ہے ان تمام سے بہتر مجھے فجر کی 2 رکعت سنتیں ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ فجر کی 2 رکعت سنت ادا کرنے کی فضیلت ہے۔ فرمایا دنیا اور جو کچھ دنیا کے اندر ہے ان تمام سے یہ 2 رکعت بہتر ہیں۔ نماز فجر ادا کرنے کا 5واں بڑا فائدہ صحیح بخاری میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے بردین 2 ٹھنڈک والی، یعنی بردین کہتے ہیں ٹھنڈک والی نمازیں ادا کی وہ جنت میں جائے گا۔ یعنی علماء بیان فرماتے ہیں کہ بردین ٹھنڈک والی نمازیں ایک نماز فجر اور نماز عصر ہے۔ یعنی جو بندہ نماز فجر ادا کرتا ہے اور نماز عصر ادا کرتا ہے، یہ بردین ٹھنڈک والی نمازیں ادا کرتا ہے تو وہ بندہ جنت میں جائے گا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ نمبر 6، نماز فجر ادا کرنے کا 6واں بڑا فائدہ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے صبح کی نماز بجماعت ادا کی وہ شخص اللہ کے ذمے یعنی اللہ کی حفاظت میں آ گیا۔ پس تم میں سے کسی سے اللہ تعالیٰ اپنے ذمے کے بارے میں کسی چیز کا مطالبہ نہ کرے، پس جس سے اس نے اپنے ذمے کے بارے میں کوئی مطالبہ کر لیا تو وہ اسے پکڑ لے گا اور وہ منہ کے بل اوندھا جہنم میں پھینکا جائے گا۔ یعنی جو بندہ فجر کی نماز ادا کرتا ہے تو وہ بندہ اللہ کے ذمے ہے، اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے، اور جو فجر کی نماز ادا کرنے والے کو کوئی تکلیف پہنچاتا ہے تو اللہ رب العالمین اگر قیامت کے دن اس سے اپنے ذمے کے بارے میں پوچھ لے کہ تو نے فلاں بندے کو کیوں تکلیف پہنچائی اور وہ پکڑا گیا، تو اللہ رب العالمین اسے منہ کے بل جہنم میں اوندھا گرا دے گا۔ یعنی جو بندہ فجر کی نماز ادا کرتا ہے تو وہ اللہ کے ذمے میں ہے۔ اسی طرح ایک واقعہ بھی ملتا ہے کتب احادیث میں کہ سالم بن عبداللہ بن عمر یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے پوتے سالم یہ حجاج کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، تو حجاج نے حکم دیا کہ فلاں شخص کی گردن مار دو۔ سالم اٹھے اور انہوں نے تلوار اٹھائی، اس شخص کا ہاتھ پکڑا اور محل کے دروازے پر لے گئے اور اسے پوچھا کہ تم نے فجر کی نماز پڑھی ہے؟ تو اس نے کہا میں نے فجر کی نماز پڑھی ہے۔ تو آپ نے کہا کہ پھر تم جس دروازے سے چاہو باہر نکل جاؤ، تمہیں کوئی نہیں روکے گا۔ واپس آئے، تلوار رکھ دی، تو حجاج نے پوچھا کہ تم نے گردن مار دی اس شخص کی گردن اڑا دی؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں۔ کہا کہ کیوں نہیں ماری؟ تو سالم نے کہا کہ میں نے اپنے والد سے سنا ہے کہ جو بندہ فجر کی نماز ادا کرتا ہے وہ اللہ کے ذمے ہے، اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے۔ تو یعنی اتنی زیادہ فضیلت ہے، اتنی زیادہ برکت ہے نماز فجر ادا کرنے کی کہ اس سے بڑی بڑی مصیبتیں ٹل جاتی ہیں۔ اب کتنی بڑی مصیبت تھی کہ موت آن پہنچی تھی، لیکن وہ بھی ٹال دی گئی۔ اتنی زیادہ برکات ہے نماز فجر ادا کرنے کی۔ اگر کوئی نماز فجر ادا کرتا ہے تو پورا دن وہ ہر قسم کی بلاؤں سے، مصیبتوں سے محفوظ رہتا ہے، وہ اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو نماز پابندی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کر دیجیے گا۔ چینل پر پہلی مرتبہ آئیں تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔